पेश है गुड मॉर्निंग J&K। रहबरा रहबरी नै करक तो छार्यम कुस में रायम रात दो अद प्रार्यम कुस में शहजार कुलुक सद कस पूश रूश यस बहारै बत सेक सहरावन सफर नै तुल वत लबहम कुस में रहबरा रहबरी नै करक तो छार्यम कुस में। अस्सलामु अलैकुम, सुबह खैर, आदाब। तो सारे दोस्तन हुंद वच वंज इस्तकबाल तुहंदिस मन पसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग J&K अंदर रट तो पन पन जाय अन तो कमल तो कांगर ब्रोह कुन मगर कांगर थो हना दूर पहम बिहतो अस बराबर 9 बजन ताम रूजतो चाय दाम त चवान कथा बात त करान तिक्याज कि आज आथवार तो आथवार दह अस आसान प्रोग्रामस मज गुलोकार ये सस्पेंस मत हो ऐसे बरकरार तो ये वक्त बार बार थोड़ा रस खंड पे तह करुन हना करार तिक्याज कि तह ताम जरूरी मालूमात वातनावान मौसम तो ट्रैफिक की सूरतस मज यमुक तह आसान बेसब्री सान इंतजार। बिल्कुल नाज़रीन मोहतरम वुछान रूजो आज ते पनुन पसंदीद मॉर्निंग शो गुड मॉर्निंग J&K दिवान रूजो सोन साथ आज ते बराबर 9 बजन ताम अजकिस प्रोग्रामस मज शर्फ मेजबानी SSL बरोज तुहज मेजबान इकरा आखुन तो मेसत रोजन अजकिस प्रोग्रामस मज वसाफ जिलानी। अस्सलाम वालेकुम वसाफ, तुशु ठीक? अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। सुबह खैर नाज़रीन, आदाब, अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम गुड मॉर्निंग J&K में बहुत बहुत खुश आमदीद। एक और रोशन सुबह, एक और रोशन दिन आप सबको मुबारक और अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है, एहसान है कि उसने हमें आज की सुबह देखना नसीब फरमाया। नाज़रीन मोहतरम, तमहीद में ही अपडेट्स के साथ आप तक पहुँचाते हैं और क्या रहेंगे आज दिन भर मौसम के मिजाज और शहराओं का हाल, और आइए जानते हैं। सबसे पहले मौसम के हवाले से बात करते हैं। आज श्रीनगर में मतलाबर आलूद रहेगा, हल्की फुल्की बारिश के भी इम्कानात हैं। ज़्यादा से ज़्यादा 5 डिग्री सेल्सियस और कम से कम 1 डिग्री सेल्सियस रहने की तवक्का है। जम्मू में मतला बरालूद रहेगा, ज़्यादा से ज़्यादा 19 डिग्री सेल्सियस और कम से कम 6 डिग्री सेल्सियस रहने की तवक्का है। लेह में मतला साफ रहेगा, ज़्यादा से ज़्यादा -9 डिग्री सेल्सियस और कम से कम -22 डिग्री सेल्सियस रहने की तवक्का है। नाज़रीन मोहतरम, ये था मौसम का हाल। शाहराओं की ओर चलें तो आज NH44 श्रीनगर जम्मू नेशनल हाईवे पर आज छोटी गाड़ियों को दोनों अतराफ से चलने की इजाज़त है, ताहम माल बरदार बड़ी गाड़ियों का आज जम्मू से श्रीनगर आने की इजाज़त है। SSG रोड मुगल रोड पर आज ट्रैफिक की नकल हरकत को मुलतवी किया गया है। मजीद जानकारी के लिए आपके टेलीविजन स्क्रीन पर नंबर दस्तियाब हैं, नंबरात पर कॉल करें ताकि आपको लेटेस्ट ट्रैवल एडवाइजरी मिले। और नाज़रीन मोहतरम, जब भी हम यहाँ पे आते हैं हम अक्सर कहते हैं कि ये इंफरटेनमेंट का एक पैकेज होता है जिसमें इंफॉर्मेशन भी हम आप तक पहुँचाते हैं और एंटरटेनमेंट भी पहुँचाते हैं। और इंफॉर्मेशन के एतबार से इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की दुनिया में धूम मची है, धमाल मचा हुआ है चैट GPT। क्या है ये चैट GPT? चैट बॉट आपको बताते हैं। चैट GPT एक ऐसी AI है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मशीन लर्निंग, जहां पे आप कुछ भी टाइप कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मुझे एक आर्टिकल लिखना है
کشمیر کی ثقافت پہ، میراث پہ، ہیریٹیج پہ، تو میں سمپلی لکھوں گا کہ مجھے ایک آرٹیکل لکھنا ہے ڈیش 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 جس پہ، اور وہ آرٹیکل مجھے وہ لکھ کے دے گا. سمپلی مجھے کرنے کی کوئی ضرورت نہیں. اس کے علاوہ آپ میوزک کمپوز کر سکتے ہیں، آپ پوئم لکھ سکتے ہیں، رائٹ اپس لکھ سکتے ہیں، پی ایچ ڈی تھیسس تک لکھ سکتے ہیں. اور ایک بڑی زبردست بات وہ یہ ہے کہ آپ اور میں یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور ہم کہیں گے کہ ایک ساتھ ہم ٹائپ کریں گے کہ گڈ مارننگ جے اینڈ کے ہمارا یہ شو ہے، اور اس پہ جو ہے ہمیں یہ بتائیے ہمیں کہ گڈ مارننگ جے اینڈ کے کیا ہے. تو آپ اور میں ٹائپ کریں گے اور آپ کو وہ ڈفرنٹ آرٹیکل لکھ کے دے گا اور مجھے وہ ڈفرنٹ آرٹیکل لکھ کے دے گا. اوکے واہ، مطلب ہمارا کام آسان ہو رہا ہے. بالکل بہت آسان ہونے والا، اور مجھے لگتا ہے بہت سارے لوگوں کی چھٹی ہونے والی ہے اس سے، جو یہ چیٹ جی پی ٹی ہے. میرا ایک اس تعلق سے ایک یہ سوال بھی نہیں کہہ سکتے کیونکہ خدشہ ہے، وہ یہ کہ کہیں سے جو ہماری جو کریٹیوٹی ہے وہ متاثر تو نہیں ہوگی، ہم اس دائرے کے اندر پھنس تو نہیں جا رہے، لیکن ہم کریٹیوٹی کا استعمال ہی نہیں کر سکتے. بڑی اسے دیکھیے یہ ایک سمپلی طریقے سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ آسائش ہے ہمارے لیے. ٹھیک ہے، کریٹیوٹی تو ہم اپنی یوز کریں گے جب ہم خود لکھیں گے، بٹ یہ ہے کہ سمپلی اگر آپ کو کسی کے بارے میں انفارمیشن چاہیے، فار ایگزامپل کہ آپ کو پی ایچ ڈی تھیس چاہیے. خیر یہ بھی بتاتا چلوں میں ناظرین محترم، یونیورسٹیز میں یہ بین کیا گیا ہے ابھی فی الحال کیونکہ اس سے جو ہے بڑی آسانی ہو رہی ہے. اور یہ جو ہے آپ کوئی اس میں شمار نہیں ہے، آپ بک بھی لکھ سکتے ہیں، وہ بک آپ کو لکھ کے دے دے گا، کچھ بھی ہر چیز کی یہ صلاحیت لگتا ہے. تو اب آپ کیا کیجئے، جب یہ پروگرام ختم ہوگا اس کے بعد جائیے اور سرچ کیجئے چیٹ جی پی ٹی. خیر ناظرین محترم، یہ تو انفارمیشن کی بات ہے. اور انٹرٹینمنٹ کے حوالے سے آپ جانتے ہیں کہ جیسے اقرا نے پروگرام کے آغاز میں ہی بتایا کہ آج اتوار کے دن میوزیکل ہم اتوار بناتے ہیں اور ہمارے ساتھ گلوکار ہوتے ہیں. تو اقرا بتائیے گا ہمیں آج کون ہمارے بڑا بے صبری سے انتظار رہتا ہے کہ ہم نے اس بات کی اور اشارہ تو دے دیا. اخ اشارہ دیجو اس پروگرام کس آغاز مز کہ اس آسن پروگرامس مز اخ گلوکار، مگر نا ون اس کی یم زن سن ازک مہمان تم ونکس سٹوڈیوس مز ونف نفیس تشریف فرما. تو یمن لائٹ موسیقی ست ال پل 10 ؤریو پہ وابستگی، تو 10 ؤریو کھت زیادہ یم ات موسیقی لائٹ میوزک اس زن فارم تس ست وابستگی. یمو باقاعدہ ات مز ڈگری تہ حاصل کرم، تو حال حال ہی کور یمو ماسٹرز تہ کمپلیٹ. سن ازک مہمان سہیل احمد صوفی. السلام علیکم. السلام علیکم. سٹھا سٹھا استقبال تہد. اس پتہ سان ناظرین ونو صبح صبح اونو تہ یور تشریف، مگر بارہمولہ پہ آیو تھی صبح صبح. تو اس سمجھان ونکس چونکہ یم سات سٹوڈیوس کن تم سات ہلکہ ہلکہ شین پیوان. مے پتہ طور بارہمولہ مز کوتہ شین پیوان اوسا یا جمع اوسا، مگر تھی آیو صبح یت تۭر مز یوتس. تہد سٹھا سٹھا شکریہ. تو بیٚیہِ انسٹرومینٹس پہ گٹارس پہ دن یہند ساتھ انظر رسول بٹ. آپ کا بھی بہت استقبال ہمارے شو میں. یم برو اس کت بات ہند سلسلک آغاز کرو. سان یم پروگرام فارمیٹ یم آئی کہ پروگرام کس آغاز مز پنن ناظرین تم خوبصورت ڈل واتناوان موسیقی ہز، مگر آز تہ واتنو اس، مگر سو آسہ لائیوی، سو واتنو اس لائیو تمن تام. انتخاب چھو تہ پنن کس ڈل واتنو تہ. ساروی برو کہ اس کرو کہ پیش پنن ناظرین تمام یم تہ اس ونکس وچھان تمن سلام قبول کران، آداب کران، گڈ مارننگ کران. تو یم برو اس کرو پن کلام پیش. اس بوزناو اخ کلام اس نعتیہ کلام، بالکل تم سیت کرو نعتیہ کلام سے کرو آغاز. پروگرام کا آغاز. راشد جہانگیر صاحبن سے کمپوز کورمت، یہ بوزناو. آسلارا چھس انتظار دیدارس سارا چھو. آسلارا چھس انتظار دیدارس
آسلارا چھس انتظارس دیدارس داران چانہ حسنو چھس طلبگارا ہاو تم اتیک اشارہ چانہ حسنو چھس طلبگارا ہاو تم اتیک اشارہ آج تے اظہار دل بازارس دیدارس داران آج تے اظہار دل بازارس دیدارس داران آسلارا چھس انتظارس دیدارس داران چان بر تل آمد سوالی چان بر کہن گلی چان بر تل آمد سوالی چان بر کہن گلی کرد نظرہ لول بیمارس دیدارس داران کرد نظرہ لول بیمارس دیدارس داران آسلارا چھس انتظارس دیدارس داران اور یہ اظہار شیخ شابانن آستانن دشی گنڈ گنڈی اور یہ اظہار شیخ شابانن آستانن دشی گنڈ گنڈی میں آلو شاہی اسرارس دیدارس داران دت میں آلو شاہی اسرارس دیدارس داران آسلارا چھس انتظارس دیدارس داران دیدارس داران دیدارس داران دیدارس داران
سٹھا جان سٹھا خوبصورت تو سٹھا شکریہ یہ آئہ بابرکت کلام ست پروگرامک آغاز کرنے خاطر اچھا ومیز ات کن زن تہذ آواز بوزت یہ خوبصورت کلام بوزت اس یتھس محسوس سپد اچھا ومیز یم ناظرین وچھان آسن تم تہ محسوس ضرور سپدمت کت بات ہند سلسلک آغاز ون کرنے سہ کرو ضرور مگر فی الحال رکو اس اکہ وقف باپت ناظرین محترم اخ لۄکُٹ وقف نمو جلد سپدو حاضر گٹہِ منٛز زن یی زُن گاش اسہِ روٗزِن پگہٕچ آش أسۍ رِشتن برہو گۄڈ أسۍ پکھن کڑہو واش سیمٹیک سیمنٹس رشتن ہٕنٛز مضبوط عمارت نامور آئی وی ایف سینٹر وردان امرتسر جالندھر میں ہزاروں بے اولاد جوڑوں کے گھروں میں اولاد کی خوشی کا چراغ جلانے کے بعد اب پچھلے 2 سالوں سے وادی کشمیر میں وردان کے ڈائریکٹر ڈاکٹر وریش اور ان کی ڈاکٹروں کی ٹیم کی نگرانی میں اولاد کی خوشی میسر ہوئی ہے جو سالوں سے اولاد کی خوشی کے لیے ترستے تھے تشریف لائیے وردان آئی وی ایف سینٹر مگر ملباغ سری نگر فار اپائنٹمنٹ کال 9814021991 بیک پھر تُہنٛز خوش آوے تُہۍ چھِو وٕچھان پنُن من پسند پروگرام گڈ مارننگ J&K ناظرین محترم یہ خوبصورت آتھوار خوبصورت بناونہٕ خٲطرٕ اسہِ سۭتۍ پروگرامس منٛز از گلوکار تشریف فرما سہیل احمد صوفی تو یمن ہند ساتھ دیوان از انسٹرومینٹس پہ انظر رسول بٹ کت بات ہند سلسلک آغاز کور نہ کہیں مگر سُے کرو آغازس مز بنیادی سوال سہ گو یہ زِ سہیل صٲب ونیُک تام کتہِ ژوٗرِ چونکہ تُہۍ آز پروگرامس مز گۄڈنِکہِ پھِرِ تشریف فرما تو یہ دوردرشن آز گۄڈنِکہِ پھِرِ آمٕتۍ تو سٲنۍ مہمان چھُو تُہۍ آز گۄڈنِکہِ پھِرِ تُہنٛز آواز چھےٚ واریاہ خوبصورت تو یہ چھُنہٕ أسی یوت ونان کہ وصاف آپ بھی مجھ سے اتفاق رکھتے ہوں گے مگر آغازس مز یژھو زانُن کہ تُہُنٛد تعلق کتھ علاقس سۭتۍ چھُ بارہمولہ ووٚن اسہِ مگر بارہمولہ کتہِ چھِو تُہۍ بسان تہٕ تعلیٖم و تربیتُک کیٛاہ معاملہٕ روٗد یوتامتھ میانہِ پٲدٲیش ہُنٛد تعلق چھُ تہٕ بارہمولہس منٛز چھُ اکھ لۄکُٹ گام یتھ أسۍ سمالسٹ آئیلینڈ چھِ ونان بارہمولہس اچھا ہاں بیسیکلی اس کو سمالسٹ آئیلینڈ کہا جاتا ہے اور ہمارے گاؤں کا نام جو ہے وہ جہاما ہے جی سمالسٹ آئیلینڈ اس لیے بولا جاتا ہے کہ ارد گرد پانی ہے ہاں ہاں اچھا سمالسٹ آئیلینڈ اس لیے بولا جا رہا ہے کیونکہ ہمارے جو گاؤں کے چاروں طرف پانی ہی پانی ہے دیٹس وائی کہ تۭر آسہِ وٕنکیٚس تتہِ بڑٕ زبردست کافی اور وہاں پہ میری پیدائش ہوئی جی اور جیسے آپ نے اسکولنگ کے بارے میں کہا تھا اسکولنگ تہِ چھِ مےٚ تتی گٔمٕژ اپ ٹو 8th بہٕ اوسُس تتی پران وہاں پہ ایک پرائیویٹ اسکول ہے بابا عثمانی غنی پبلک اسکول تو وہاں پہ میری اسکولنگ ہوئی ہے مڈل کلاس تک اینڈ آفٹر دیٹ پتہٕ گوس بہٕ یُتھُے مےٚ تتہِ کوالیفائی کوٚر 8th اور 10th میں نے پھر جوائن کیا ہمارا ایک وہاں پہ نیبرنگ میں ایک اسکول پڑھتا ہے خواجہ باغ میں ہے تو وہاں سے میں نے 10th کلیئر کیا اینڈ آفٹر دیٹ پھر میں پڑھنے کے لیے گیا بوائز ہائر سیکنڈری بارہمولہ تتہِ کوٚر مےٚ 12th اور اس کے بعد پھر میں پروفیشنلی میوزک سیکھنے گیا میوزک اینڈ فائن آرٹ تتہِ دِتۍ مےٚ 2 ؤری بٹ ڈیو ٹو سم ڈومیسٹک کنڈیشنس میں وہاں پہ کنٹینیو نہیں کر پایا تو پھر مجھے وہاں سے واپس آنا پڑا پتہٕ کوٚر مےٚ تمہِ پتہٕ جوائن گورمنٹ بوائز ڈگری کالج بارہمولہ ییٚتہِ مےٚ بیچلرس کوٚر اچھا اینڈ بیچلرس کے ساتھ ساتھ میں پرائیویٹ جو ہے میوزک سیکھتا گیا ٹھیک اینڈ پھر اس کے بعد میں نے ماسٹرس ریسنٹلی کشمیر یونیورسٹی سے کیا اردو میں اچھا اردو میں اپنے ماسٹرس تو اتھ دوران پڑھائی منٛز کِتھ ٲسِو تُہۍ کیازِ کہ مےٚ باسان بڑٕ مارکس واکس تہِ آسان جان یِوان ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ ماسٹرس تہِ چھُو کوٚرمُت ایکچولی اگر ہم پڑھائی کی بات کرتے ہیں تو بچپن سے ہی بہت واریاہ ساؤنڈ ہاں سو ایک سیکرٹ بات میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ آئی واز فرسٹ گائے فرام مائی ولیج ہو سیکیورڈ اپ ٹو 400 مارکس ان 2011 اور ہاں 10th مز ییٚلہِ مےٚ 405 مارکس أنۍ اور جو ہماری میتھ ٹیچر اس میں تھی میتھس أنۍ مےٚ 100 منٛز برابر 100
क्योंकि आई वाज वेरी स्ट्रांग इन मैथमेटिक्स ओके एंड दैट टाइम उसने मेरे को बोला कि आपको नॉन मेड लेना है या मेड लेना है. अच्छा. बट मैं उस पर अख पैशन अख नहीं मुझे म्यूजिक फील्ड में जाना है. हालांकि मे को तिमन तिहंदिस हुक्मस तमीज इनकार. हाँ इनकार. एंड कंडीशन ये हुई कि जी 5 महीने हमारी बात नहीं हुई. अच्छा. अपने टीचर के साथ. हाँ हाँ क्योंकि वो मेरे को ज़बरदस्त नाराज़ हुए कि आपने क्यों आर्ट्स चूज़ किया, आपने क्यों मेडिकल नहीं लिया या नॉन मेडिकल. बट पैशन उसे है कि थोड़ा वो म्यूजिकल लाइन में जाना चाहता था. ठीक. तो अल्हम्दुलिल्लाह फिर अच्छा, मास्टर्स के साथ. मेरा एक सवाल इसी से मुंसलिक है, जो कि म्यूजिक एंड फाइन आर्ट्स में आपने बाकायदा डिग्री तो हासिल नहीं की है, लेकिन आपने इसको प्रोफेशनली सीखा है एक उस्ताद से. आपसे ये जानना चाहेंगे, चूंकि हमारे पास म्यूजिक एंड फाइन आर्ट्स का एक खास डिपार्टमेंट है कश्मीर यूनिवर्सिटी में, जहां बाकायदा डिग्री होती है इसमें, बैचलर्स ही सही. आपने इसी में बैचलर्स क्यों नहीं किया आर्ट्स के बनस्बत? मैंने आपको पहले ही कहा कि when I was admitted in music and fine art, at that time music and fine art जो हुआ करता था वो राजबाग में हुआ करता था. अच्छा, राजबाग. एंड उसके बाद जब फ्लड्स आए फिर उसको वहाँ से शिफ्ट किया गया यूनिवर्सिटी. मगर मेरी एक डोमेस्टिक कंडीशन जो है वो घर में थोड़ी प्रॉब्लम हुई, जिसकी वजह से मेरे को वहाँ पे अधूरा छोड़ना पड़ा और मेरे को अच्छा ये घर कोसा साथ क्या टीचर वीचर बड़ नाराज तो घर कोसा साथ अत म्यूजिक. एक्चुअली जहाँ तक घर का ताल्लुक है तो घर में सदियों से ये थोड़ा हमारे जो एंसेस्टर्स थे वो भी थोड़ा इस फील्ड के साथ मुंसलिक थे. अच्छा. ठीक. सो तम वजह से घर रिस्ट्रिक्शन कहीं. और घर वाले ये भी जब देखते थे ना कि ये साउंड है पढ़ने में भी, यहाँ से म्यूजिक भी करता है कंटिन्यू, तो तमो वना फॉर एग्जाम्पल अगर मैं साउंड ऐसा पार्टनर्स में कहीं हो सकता है तम वन नहीं म्यूजिक अवॉइड करो और पढ़ाई को ध्यान दो. यस जन ना वनान लाइफ हूँ गेम चेंजर यु जन आसान सो अख सॉन्ग यु तुम कुन जाए परफॉर्मेंस कोर्मुत फॉर्मली तो सह तुम आज तक याद यम सह अख प्रेजनत मीजम कुस एक्चुअली बह गड सिंगिंग सत मुंसलिक कहीं. बह गड ये बह 5th पारान बह तिमन दोहन स्कूलों में नात कंपटिशन या कहीं बह गसान नात पढ़ने और मेरे को पजीराई होती थी उस समय. और बहुत सारे लोगों ने ऐसे भी बोला कि आपकी वॉइस माशाल्लाह बहुत अच्छी है, तो वो तो आप अपनी वॉइस को जो है वो एक तो उसको फिनिशिंग कराओ और तो गो इसी फील्डस में. सो फिर मैंने उनका ही सुना और फिर मैं इसी फील्ड में. तो पत्ते कुस सह बात यु जन तुम याद जन तुम फॉर्मली कुन जाए परफॉर्म कोर्मुत. गोडनिच लट सह कुन जाए परफॉर्म कर सह एप्रिसिएशन मोमेंट रोजा हमेशा याद. सो अख नात ए सब्ज गुम्बद वाले मंजूर दुआ का जब वक्त नज़ारे दीदार आता. अच्छा अस दप अम वरई दप कि युथि ऑफ द कैमरा कत कर तुम स्टूडियो सत वाबस्तगी AIR ऑल इंडिया रेडियो तो अत सत वाबस्त अत मुतलिक बचपन में यहाँ पे एक प्रोग्राम हुआ करता था याद से सुना मिलेसुर और बहुत अख जबरदस्त तमिक शेद आई जब मिलेसुर फर्स्ट हुआ यहाँ पे. तो मैं बहुत छोटा था एट दैट टाइम. बहुत पूछा मिलेसुर फर्स्ट एंड मिलेसुर सेकंड जब फिर लगा तो मैंने उसमें पार्टिसिपेट किया. पात उसमें और उनका शुरू हो और तब से लेकर आज तक ऑलमोस्ट 12 years हो गई और तन पे बहुत आज बह दोम रेल मे पाने सॉन्ग कंपोज कोर्मुत और हमारे एक बारामूला के एक अच्छे एक शायर है जिन्होंने इसको लिखा है, कलमबंद किया है. तमन नाव तनहा रशीद, वो कानिसपुरा से है. तनहा रशीद कानिसपुरी का ये कलाम है. ये यूट्यूब पे भी है, इसको बहुत सारे व्यूज पिछले साल मिले. मेहगाशे गरिद्राखो शाम छाए आँखों
नेहगाशे घरी द्राखो शाम छाये आँखमा काहन उच्चमै खान मालो चल आए आँखमा नेहगाशे घरी द्राखो शाम छाए आँखमा Wuşt çönis macmalis Çayni raçnub do dila Wuşt çönis macmalis Çayni raçnub do dila Haytma sakvu boç hot su çakraye akma Haytma sakvu boç hot su çakraye akma Kahn uçmay खान मानो जानी आए आँखमा जानी आए आँखमा जानी आए आँखमा سٹھا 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 زبردست سٹھا سٹھا خوبصورت تو تہ آواز یہ بڑ زبردست آواز تو ات آواز پتھ کن آسان نا واریاہ نفر تو یمو یہ فنش آس کورمت یمو فنشنگ ٹچ آس دیتمت تو کم چھو تہند استاد کم اس انسپریشن تو تمن متعلق فرمائیتو ساروی برو اگر بوچھ میرے جو استاد رہے اس فیلڈ میں وہ میرے فادر ہے جنہوں نے مجھے تھوڑا گائیڈ کیا اچھا اینڈ 10th میں کوالیفائی کور پھر ایک دن پروگرام ہوا ڈاگ منگل بارہمولہ میں اچھا تو وہاں پہ ہمارے ایک سوپور کے ایک ریناؤنیڈ میوزیشین جو ابھی ہے نعیم بھائی وہ گا رہے تھے تو مجھ تک کلام گیوان نعتیہ کلام تھا راشد صاحب کا ابھی مجھے ذہن میں نہیں ہے وہ کون سا کلام ہے تو وہ گوز تھوڑا موٹیویٹ ٹورڈس دس الائٹ جب میں نے نئے انسٹرومنٹس کو دیکھا میں اس تیس ٹائمس جو ہے کانسیپٹ فار ایگزامپل ہماری میوزک میں یہی ہے کہ ہارمونیم آسان نوٹ آسان رباب آسان لیکن جب میں نے نئے انسٹرومنٹس کو وہاں پہ دیکھا تو میں وطلا اس تو میں نے سوچا کہ کیوں نہ میں بھی اس فیلڈ میں جاؤں حالانکہ میں نے ان سے بات کی کہ آپ مجھے سکھائے بٹ ہی ریفیوزڈ ایٹ دیٹ ٹائم بٹ کہیں کنڈیشن آسن تمن یا ٹائم آسک نہ کہیں اینڈ پھر میرے کو وہ کریز رہا نہیں میرے کو سیکھنا ہے میں ہیچوں ہاں اس کے بعد جب میں میوزک اینڈ فائن آرٹ گیا وہاں سے پھر بہت سارے لوگ مجھے ملے ایون کہ پھر میں وہاں ڈگری کالج واپس گیا تو وہاں پہ مجھے ایک لڑکا ملا توفیق احمد بٹ ہے اس کا نام اینڈ اس کے ساتھ ساتھ یاور بٹ جو رباب بجایا کرتا تھا وہاں پہ تمس ست میول بیاکھ اکھ جو وہ ہماری سکھ کمیونٹی سے ہاں وہ طبلہ بجاتا تھا تو ہم نے ایک گروپ جو ہے وہ کریٹ کیا اینڈ اس کو ہم نے ایک بینڈ کی شکل تشکیل دی تک تھو اس ناو کوہ نور میوزیکل بینڈ اچھا اینڈ 2015 پہ ونیک تام ماشاء اللہ واریاہ ورک کرس تک پہ اور پھر خود بھی سیکھا اور ابھی دوسرے لڑکوں کو بھی سکھا رہا ہے اور دوسرے لڑکوں کو بھی ٹرین کر رہے ہیں اس بینڈ کے
अच्छा चूँकि मैं वो हेर क्यों म्यूल में ब्याक सवाल जहनस मन थब सवाल फिलहाल महफूज पाने जहनस मन तो बेटी खूबसूरत कलाम तो हनिश बोल जुन मगर फिलहाल रुको ऐसे वक्फे खतर नाज़रीन मोहतरम एक वक्फा ले लेते हैं और उसके बाद अखबारात की सुर्खी आप तक पहुंचाने हैं और साथ में जो हमारे साथ आज गुलकार हैं इनसे भी खूबसूरत कलाम तो सुनेंगे ही। आप देखते रहें प्रोग्राम गुड मॉर्निंग J&K। गटि मजन यी जुन गाश अस रोजन पगहच आश अस रिश्तन बरहव गोड अस पखन कड़हव वाश सेमटेक्स सीमेंट्स रिश्तन हिंज मजबूत इमारत। नामवर IVF सेंटर वरदान अमृतसर जालंधर में हजारों बे औलाद जोड़ों के घरों में औलाद की खुशी का चिराग जलाने के बाद अब पिछले 2 सालों से वादी कश्मीर में वरदान के डायरेक्टर डॉक्टर वरीश और उनकी डॉक्टरों की टीम की निगरानी में औलाद की खुशी मैसर हुई है। जो सालों से औलाद की खुशी के लिए तरसते थे, तशरीफ लाइए वरदान IVF सेंटर मगर मलबाग श्रीनगर। फॉर अपॉइंटमेंट कॉल 9814021991। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं अपना मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग J&K। और नाज़रीन मोहतरम, आज इतवार का दिन है, तातील का दिन है और संडे की हम आपकी इतवार जो है म्यूज़िकल बनाते हैं। प्रोग्राम का आगाज़ हो जाता है और जैसा कि हमारे साथ आज के जो म्यूज़िक मौसीकीकार जुड़े हुए हैं सुहेल अहमद सोफ़ी साहब और इंस्ट्रूमेंट पे हैं अंजर रसूल भट्ट साहब। इनसे मज़ीद जो है गुफ्तगू जारी रखेंगे और कुछ सौगातें भी आप तक पहुँचाएंगे, लेकिन उससे पहले नाज़रीन मोहतरम अखबारात की सुर्खियाँ भी हम तक आप तक पहुँचाते हैं। तो मेरे पास एक मकामी अंग्रेज़ी रोज़नामा है, इससे 2 खबर शामिल प्रोग्राम करना चाहेंगे। पहली खबर सुनिएगा, पार्ट्स ऑफ कश्मीर रिसीव फ्रेश स्नोफॉल, श्रीनगर जम्मू नेशनल हाईवे क्लोज्ड रीओपनड। और इसी अखबार से एक और सुर्खी, एक्टिव कोविड-19 केस इंडिया डिप टू 1940, फर्स्ट इंडिया इंट्रानसल कोविड वैक्सीन टू बी लॉन्च्ड ऑन Jan 26। जी मकामी अंग्रेजी रोजनामा मेरे पास भी और इस अखबार से भी ये खबर आप तक पहुंचाएंगे। LG चेयर्स जम्मू यूनिवर्सिटी काउंसिल मीटिंग सीक्स पार्टिसिपेशन ऑफ एजुकेशन इन इंस्टीट्यूशंस। जी मेरे पास मकामी अंग्रेजी रोज़नामा, इससे भी एक खबर शामिल प्रोग्राम करना चाहेंगे। LG चेयर्स JU काउंसिल मीट, develop roadmap to restore Jammu and Kashmir's ancient glory in education, enhance growth. LG to HEC asks universities to conduct seminars, discussions on G20 conference। जी मेरे पास मकामी उर्दू रोजनामा है। मकामी उर्दू रोजनामे से ये एक अहम सुर्खी सुनिएगा, जम्मू कश्मीर अमन और इस्तेहकाम की तरफ गामजन, सिक्योरिटी एजेंसियों की बालादस्ती कायम, 32,000 बैरूनी तलबा ज़ेर तालीम, अमित शाह। जी मेरे पास मकामी उर्दू रोज़नामा है, स्पोर्ट्स पेज से एक खबर शामिल प्रोग्राम करना चाहेंगे। दूसरे वनडे में हिंदुस्तान की न्यूजीलैंड पर 8 विकेट से शिकस्त। जी मकामी उर्दू रोजनामा मेरे पास भी और इस अखबार में एक और तलब खबर ये शाया हुई है जो आप तक पहुंचाना चाहेंगे। फिल्ट्रेशन प्लांट का जनरेटर 3 बरसों से गायब, हंदवारा के आवाम को नासाफ पानी की सप्लाई जारी रही, मकामी लोगों के सामने हैरान कुन इंकशाफ, महकमा जल शक्ति के अफसरान मामले को दबाने की फिराक में आवाम का जिला इंतजामिया से पूरी कार्रवाई का मुतालबा। जी मेरे पास आखिरी अंग्रेजी रोजनामा, इससे भी एक खबर शामिल प्रोग्राम करना चाहेंगे। 5 डेड 15 इंजर्ड इन कुटवा रोड एक्सीडेंट। तो जो है रोड एक्सीडेंट के हवाले से खबर आप तक पहुंचाई, तो आराम से गाड़ी चलाइए, कोई जल्दबाजी करने की कोई ज़रूरत नहीं है मंजिल पे पहुंचने पर। जी बिल्कुल। आखिरी रोजनामा मेरे पास भी बचा है, ये मकामी अंग्रेजी रोजनामा है और इस अखबार से ये खबर, सेंटर इशूज न्यू रूल्स फॉर इन्फ्लुएंसर्स अप टू ₹50 लाख फाइन इफ नॉट फॉलोड। और जैसा कि आप जानते हैं, हमारी इस इतवार की सुबह को खूबसूरत बनाने के लिए जो मेहमान तशरीफ फरमा है वो एक खूबसूरत गुलकार है, खूबसूरत आवाज़ के मालिक हैं सुहेल अहमद सोफ़ी, और इनका साथ दे रहे हैं इंस्ट्रूमेंट पे अंजर रसूल भट्ट। सुहेल साहब, इससे पहले मैं किसी गाने की फरमाइश करूं, लेकिन मेरे जहन में इससे कबल एक सवाल है, वो ये कि जब आपने शुरुआत की, आपने कहा कि आपको तब कोई इल्मियत नहीं थी कि मुझे किस डायरेक्शन में जाना है। घर पे आपके जो बाबा हैं, वालिद हैं, उन्होंने आपको थोड़ा सा
ون मुमकिन چھُ کہ تُہۍ ما گٔژھِو زن کٲشِر لُکہٕ موسیقی سٲنۍ چھِ یتھ منٛز باقٲعدٕ رباب استعمال گژھان چھُ یا سارنگی نوٹ وغیرہ یِتھۍ انسٹرومینٹ استعمال گژھان چھِ روف یا چھکر ییٚمیُک اکھ فارم چھُ ممکن چھُ کہ تُہۍ ما ٲسِو وٕنکیٚنس تٔتھۍ لانہِ منٛز مگر اکھ سۄ انسپریشن میٖج تُہۍ آیِو یتھ لایٹ میوٗزکس کُن یُس زن کٲشِر لُکہٕ موسیقی چھِ سٲنۍ ییٚتِچ اتھ چھےٚ تُہنٛز لویخٲے یا لویخٲے ترٲیِو تُہۍ چھُوا منٛزٕ یہِ ایٹمپٹ کران کُنہِ محفِلہِ منٛز کُنہِ مجلس منٛز کہ انسٹرومینٹس آسن کٲشُر روف کٲشُر چھکر کرہو پیش یِتھ کن تۄہہِ سوال کوٚروٕ روف اور چھکری کے بارے میں آپ نے سوال کیا تو آلموسٹ اگر تُہۍ وٕنکیٚنس پانہٕ تہِ ہیٚکِو وٕچھِتھ وٕنکیٚنس یُس أسۍ نیو ٹرینڈڈ یِم أسۍ سانگٕس چھِ بناوان یا یِم أسۍ کینٛہہ چھِ کران أسۍ چھِ پرٛٲنی سانگ کران رینوویٹ نئیس طرزس میں ریمکس ہاں ہاں ہم پرانے سانگس ہی کو رینوویٹ کرتے ہیں نئے طرز میں البتہ یُس زن سون سُہ لوک سنگیت یَتھ أسۍ وَنان چھِ لوک سنگیت یا یُس سٲنۍ سُہ ٹریڈِشنل میوٗزک چھُ سُہ ہٮ۪کو نہٕ أسۍ نیگلیکٹ کٔرِتھ کیازِ کہِ وہ ہمارے جیٖنز میں بسا ہو ییٚلہِ اَسہِ پننِس کشمیٖرس منٛز سُہ پنُن ٹریڈِشن اوس پنٕنۍ تِم انسٹرومینٹس ٲسۍ تیٚلے ہیٚکہِ أسۍ بیٚین مُلکن ہٕنٛدۍ تہِ کینٛہہ انسٹرومینٹ أنِتھ پتہٕ ہیٚکہِ أسۍ تِمن سۭتۍ تِم ایڈ کٔرِتھ تب جا کے جو ہمارے آج کی ینگ جنریشن کی جتنے بھی سنگرس ہیں وہ تب جا کے ان انسٹرومینٹس کو ایڈ کر سکتے ہیں لیکن انہیں انسٹرومینٹس کے ساتھ اگر أسۍ وٕچھو یُس سُہ موٗل چھُ آسان موٗل چھُ اَسہِ سُے موٗل چھُ اَسہِ سُے رباب سُے نوٹ سُے تُمبک نٲر جو ہمارے ٹریڈیشن میں ٹھیک اچھا بالی ووڈ سانگ سے آپ انسپائرڈ ہیں بالی ووڈ سانگس بھی سنتے ہیں غزل بھی سنتے ہیں ابھی میری ایک چھوٹی سی فرمائش ہے غزل کوئی ہو جائے ٹھیک ہے ٹھیک ہے بھری محفل میں مجنوں نے پکارا بھری محفل میں مجنوں نے پکارا بھری محفل میں مجنوں نے پکارا میری لیلا کو دیکھا ہے کسی نے میری لیلا کو دیکھا ہے کسی نے دل امید توڑا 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 ہے کسی نے سہارا دے کے چھوڑا ہے کسی نے سہارا دے کے چھوڑا ہے کسی نے دل امید توڑا ہے کسی نے اپنی کہانی کیسے کہے ہم اپنی کہانی اپنی کہانی کیسے کہے ہم اپنی کہانی نہ منزل ہے نہ منزل کا نشاں ہے نہ منزل ہے نہ منزل کا نشاں ہے نہ منزل ہے نہ منزل کا نشاں ہے کہاں پہ لا کے چھوڑا ہے کسی نے کہاں پہ لا کے چھوڑا ہے کسی نے دل امید توڑا ہے کسی نے سہارا دے کے چھوڑا ہے کسی نے دل امید توڑا ہے کسی نے
بہت ہی زبردست. اور نصرت صاحب کے یہ جو ہے آپ نے پرفارم کیا. بہت شکریہ میری یہ چھوٹی سی فرمائش پوری کرنے کے لیے. تھینک یو سو مچ. جی اور جیسا کہ آپ نے اس سے پہلے ہی بتایا کہ تھی ریمکس کران اس کمپوزیشن تو اس دپتو تھی کہ پن چھوا تھی کیسا لکھان کہ اکثر میوزک کمپوزر وغیرہ یا سنگر تم پن تہ کلام لکھان تھی چھوا کی پن کلام لکھان تمہ پتہ سہ کمپوز کران تو کی ریسنٹلی میں اس کلام اخ لیوکھمت وین آئی واز ان 10th. اچھا ہاں بچپنس مز سہ کلام لیوکھمت اور تمہ وقت اس میں اخ سہ کیوریاسٹی روزمت کہ بہ کرہا یہ اکہ پھر ریکارڈ اسٹوڈیو ریکارڈ. بٹ آلموسٹ 15 ایئرس کے بعد ریسنٹلی میرا وہ سپنا پورا ہوا جب میں نے اس سانگ کو پھر کمپوز کیا اینڈ پھر گایا. سہ تھی پانے لیوکھمت تہ پانے کمپوز کورمت پانے گیومت. اچھا کیا تب تو ہم سننا چاہیں گے. بے شک بالکل. ناو کیا اگر آپ کچھ 2-4 لائنیں اس کی سنا دیں تو مزہ ہی آ جائے گا. یہ ریسنٹلی ریلیز ہوا فیران اس کا نام. فیران. اچھا کت پٲٹھۍ ترٛووتھس بہٕ مدن وارو چونٕے ہچھُن پھیران. کت پٲٹھۍ ترٛووتھس بہٕ مدن وارو چونٕے ہچھُن پھیران. دیوان وٕنۍ بہٕ چھُس نا گام شہارو پٲٹھۍ ترٛووتھس بہٕ مدن وارو چونٕے ہچھُن پھیران. ختنٕے چانٮ۪ن بہٕ پھیُر ییٚلے دِوان چھُس اوٚش چھُم مےٚ أنٛدٕری وسان. ختنٕے چانٮ۪ن بہٕ پھیُر ییٚلے دِوان چھُس اوٚش چھُم مےٚ أنٛدٕری وسان. ہٮ۪کہٕ کاس بٲوِتھ مےٚ کُس چھُم سہارو چونٕے ہچھُن پھیران. کِتھ پٲٹھۍ ترٛووتھس بہٕ مدن وارو چونٕے ہچھُن پھیران. دیوان وٕنۍ چھُس نا گام شہارو چونٕے ہچھُن پھیران. کہا کہ تب آپ 10ویں جماعت میں تھے جب آپ نے لکھا اور اس گانے میں وہ صاف انوسینس جھلک رہی تھی جب آپ یہ گا رہے تھے یا آپ ہمارے ناظرین تک ہم تک پہنچا رہے تھے. خوبصورت ہے, بہت اچھا ہے, بہت اچھی کوشش رہی ہے تب آپ کی 10th کلاس میں. اچھا ہم پروگرام میں اپنے ناظرین تک اتوار کے روز ایک تو آپ سے خوبصورت کلام تو سن ہی رہے ہیں, لیکن اس کے علاوہ ہمارے اس پروگرام میں ایک سیگمنٹ بھی ہوتا ہے گڈ مارننگ روزگار کے نام سے. تو گڈ مارننگ روزگار کا سیگمنٹ تیار ہے, وہ تو ہم اپنے ناظرین تک پہنچائیں گے, لیکن آپ سے یہی درخواست رہے گی اس کے بعد جو بھی آپ ہم تک نغمہ پہنچائیں گے تب تک وہ آپ دیکھ لیں, کیونکہ اس کے بعد ہم باتیں کم کریں گے, زیادہ کلام ہی سنیں گے. ناظرین محترم, ایک سیگمنٹ آپ تک پہنچاتے ہیں گڈ مارننگ روزگار کے نام سے. سلیم اعجاز کپڑا صاحب اس وقت تیار بیٹھے ہیں اسٹوڈیو میں, آئیے چلتے ہیں وہاں اسٹوڈیو. الٹی چیز. ناظرین محترم صبح بخیر. آج کے گڈ مارننگ روزگار کا شمارہ لے کر
मैं सलीम एजाज कपरा आपकी खिदमत में हाजिर। आइए आगाज करते हैं इस इतला से। यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर हजरत बल श्रीनगर को यूनिवर्सिटी के मुख्तलिफ कैंपसेस और सेंटर्स में नॉन फैकल्टी की असामियां पुर करनी मतलूब हैं। असामी की कुल तादाद 6। असामी की तफसील यूं है: रजिस्ट्रार मेन कैंपस 1 असामी, लाइब्रेरियन अलामा इकबाल लाइब्रेरी 1 असामी, डायरेक्टर डायरेक्टरेट ऑफ फिजिकल एजुकेशन एंड स्पोर्ट्स 1 असामी, डायरेक्टर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एंड स्पोर्ट सिस्टम 1 असामी, डायरेक्टर नॉर्थ कैंपस बारामुल्ला 1 असामी और डायरेक्टर इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी जकूरा 1 असामी। रजिस्ट्रार और लाइब्रेरियन असामियों के लिए उम्मीदवारों की बालाई उम्र की हद 57 साल, जबकि दीगर असामियों के लिए उम्मीदवारों की बालाई उम्र की हद 55 साल मुकर्रर है। इन सभी असामियों के लिए तनख्वाह का स्केल रहेगा 1,44,200, 2,18,200 रुपये। इस जमीन में ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 15 फरवरी 2023 है। मुकम्मल जानकारी के लिए लॉग इन करें www.kashmiruniversity.net। जम्मू एंड कश्मीर लीगल सर्विसेज अथॉरिटी को जम्मू डिवीजन और कश्मीर डिवीजन में लीगल असिस्टेंट्स और जूनियर लीगल असिस्टेंट्स की असामियां पुर करनी मतलूब हैं। असामी की कुल तादाद 13। इनमें 6 असामियां लीगल असिस्टेंट्स और 7 असामियां जूनियर लीगल असिस्टेंट्स की शामिल हैं। उम्मीदवार की बालाई उम्र की हद 40 साल मुकर्रर है। तालीमी काबिलियत प्रोफेशनल बैचलर्स डिग्री इन लॉ। तनख्वाह का स्केल लीगल असिस्टेंट्स असामियों के लिए तनख्वाह का स्केल रहेगा 35,900, 1,13,500 रुपये, जबकि जूनियर लीगल असिस्टेंट्स के लिए तनख्वाह का स्केल है 35,000, 1,12,800 रुपये। इस जमीन में ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 29 जनवरी 2023 है। मुकम्मल जानकारी के लिए लॉग इन करें www.jkslsa.gov.in। जम्मू एंड कश्मीर पब्लिक सर्विस कमीशन जम्मू कश्मीर यूटी के डोमिसाइल उम्मीदवारों से मेडिकल ऑफिसर्स की असामियां पुर करने के लिए दरख्वास्तें तलब करते हैं। असामी की कुल तादाद 378। तालीमी काबिलियत MBBS। तनख्वाह का स्केल 52,700, 1,66,700 रुपये। वाज़ेह रहे कि ये तमाम असामियां मखसूस जुमरों से ताल्लुक रखने वाले उम्मीदवारों के लिए मुख्तस रखी गई हैं। इस जमीन में ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 16 फरवरी 2023 है। मुकम्मल जानकारी के लिए लॉग इन करें www.jkpsc.nic.in। गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज कठवा को एकेडमिक अरेंजमेंट के तहत कॉलेज के मुख्तलिफ शोबाजात में प्रोफेसर्स, एसोसिएट प्रोफेसर्स और असिस्टेंट प्रोफेसर्स की असामियां पुर करने के लिए दरख्वास्तें मतलूब हैं। असामी की कुल तादाद 50। इनमें प्रोफेसर्स की 14 असामियां, एसोसिएट प्रोफेसर्स की 26 असामियां और असिस्टेंट प्रोफेसर्स की 10 असामियां शामिल हैं। इस जमीन में दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 31 जनवरी 2023 है। ख्वाहिशमंद उम्मीदवार अपनी दरख्वास्तें जाती तौर या बज़ेर रजिस्टर्ड पोस्ट इस पते पर इरसाल करें। प्रिंसिपल, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज कठवा। मुकम्मल तफासिल के लिए लॉग इन करें www.gmckatwa.in। स्टाफ सिलेक्शन कमीशन नई दिल्ली की जानिब से मल्टी टास्किंग स्टाफ और हवालदार की असामियां पुर करने के लिए इम्तिहान का इनेकाद किया जा रहा है। असामी की कुल तादाद 11,409। इनमें मल्टी टास्किंग स्टाफ की 10,880 असामियां और हवालदार की 529 असामियां शामिल हैं। तालीमी काबिलियत मैट्रिक पास। इस जमीन में ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 17 फरवरी 2023 है। मुकम्मल जानकारी के लिए लॉग इन करें www.ssc.nic.in। सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स को कांस्टेबल ड्राइवर और कांस्टेबल ड्राइवर कम पंप ऑपरेटर की असामियां पुर करने के लिए मर्द उम्मीदवारों से दरख्वास्तें मतलूब हैं। असामी की कुल तादाद 451। इनमें कांस्टेबल ड्राइवर की 183 असामियां और कांस्टेबल ड्राइवर कम पंप ऑपरेटर की 268 असामियां शामिल हैं। उम्मीदवार की उम्र 21 और 27 साल के दरमियान होनी चाहिए।
तालीमी काबिलियत मैट्रिकुलेशन, तनख्वाह का स्केल 21,700, 69,100 रुपये। इस ज़मीन में ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 22 फरवरी 2023 है। मुकम्मल जानकारी के लिए लॉग इन करें www.cisfrectt.in। नाज़रीन मोहतरम, आज के गुड मॉर्निंग रोजगार में बस इतना ही। इंशाअल्लाह अगले इतवार को रोजगार के हवाले से नई जानकारी लेकर आपकी खिदमत में फिर हाजिर होंगे। जब तक के लिए मुझे दीजिए विदा और आप देखिए गुड मॉर्निंग J&K का बाकी हिस्सा। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे थे गुड मॉर्निंग रोज़गार और जिसे पेश कर रहे थे सलीम एजाज कपरा साहब। बड़ी मेहनत लगती है, मशक्क़त लगती है उसको निकालने में और आप तक ये पहुंचाने में। और नाज़रीन मोहतरम, अब प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और जैसा कि आप जानते हैं कि आज म्यूज़िकल इतवार है और आज हमारे साथ जुड़े हुए हैं सुहेल अहमद सोफ़ी साहब और इंस्ट्रूमेंट पे हैं अंजर रसूल बट। सुहेल साहब, इस रोज़गार की बुलेटिन वातावन सारे नाज़रीन तान तो तुहद रोज़गार क्या सिलसिल कत तुम करान कि नौकरिया वोकरिया या कॉन्सर्ट वगैरह क्या सिलसिल तमिक? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि मैंने पहले ही आपको कहा कि पैशन था म्यूजिक फील्ड में जाने का और इसी सिलसिले में ठीक रिसेंटली मैं JKSSB से मैंने अपॉइंटमेंट हासिल की। अच्छा जी, और रिसेंटली मेरी ज्वाइनिंग हुई। अभी मैं अपने जो फ़राइज़ वो अंजाम देता हूँ डिपार्टमेंट ऑफ इंफॉर्मेशन एंड पब्लिक रिलेशंस कल्चर यूनिट कश्मीर में एज कल्चर असिस्टेंट। तो यह गवर्नमेंट जॉब? हाँ, गवर्नमेंट जॉब। तो ये दपतो तुम ये मौसीकी आशिकी यह अत मज बाग सो क्या गसान एक्चुअली इट्स लिंक्ड विद दिस। हाँ हाँ, अच्छा ठीक, यह लिंक एंड जो मैंने इस जॉब को हासिल किया इट्स बिकॉज ऑफ म्यूजिक। अच्छा जी जी। तो क्या फरमाइश सुनाना चाहेंगे? आज हमने बातें बहुत सारी की। असल में हम जब भी यहाँ पे आते हैं इतवार के दिन इकरा हम कहते हैं कि हम बातें बहुत कम करेंगे और सुनने को ही ज़्यादा मिलेगा, ज़्यादा सुनेंगे। और हमने एक ब्रेक भी तो ले ली। गुड मॉर्निंग रोजगार हमने अपने नाज़रीन तक पहुँचाया और इस बीच मैं देख रही थी कि आप जो अपने साथ ये डायरी लेकर आए, आप इसमें कलाम का इंतखाब कर रहे थे। ये कौन सा कलाम अब मैं इसके बाद अपने नाज़रीन तक, हमारे नाज़रीन तक पहुँचाएंगे, तो कौन सा होगा वो? अभी एक कलाम पेश है इरफान बिलाल साहब का गाया हुआ। उनकी कॉम्पोजिशन? उनकी कंपोजिशन है। बढ़ती तीछा मिट्टी मोखहावा बढ़ती तीछा मिट्टी मोखहावा बढ़ती तीछा मिट्टी मोखहावा फलरावक तालन म्यो फलरावक तालन म्यो फलरावक तालन म्यो वल सोतुक पर तौत्रावा फल सोतुक पर तौत्रावा फलरावक तालन म्यो फलरावक तालन म्यो फलरावक तालन म्यो बलती तीछा मेति मोखहावा ललवुन्यस चमन कामन छुनपन जामन ललवुन्यस चमन कामन छुनपन जामन स्तंभलो मुख दिल संभलावा तंबलो मुत दिल संभलावा
संभलोमुत दिल संभलाव फलरावक तालुन म्यो फलरावक तालुन म्यो फलरावक तालुन म्यो बलती तीछा मेति मोखाव बलती तीछा मेति मोखाव बलती तीछा मेति मोखाव बहुत खूबसूरत, बहुत अच्छा लगा हमें और जिस अंदाज से आपने पेश किया हमें बहुत पसंद आया और हमें उम्मीद है कि जो हमारे घर बैठे नाज़रीन है इस वक्त इकट्ठे बैठे होंगे और साथ में चाय की चुस्कियां भी एंजॉय कर रहे होंगे और आपकी ये खूबसूरत और सुरीली आवाज भी। जी वसाब, बिल्कुल बेशक आपने सही फरमाया और जो तरीका है आपका उससे लगता है कि आप स्टेज परफॉर्मेंस वगैरह करते होंगे और आप बड़ी ही अट्रैक्ट करते होंगे ऑडियंस को। क्या जित से रश करते बड़ा जबरदस्त, हम आपकी तरफ ही देख रहे थे। तो उसके बारे में बताइए, क्या स्टेज परफॉर्मेंस हुआ करा वगैरह? हाँ, स्टेज परफॉर्मेंस भी हम लोग करते हैं। कुछ इंसिडेंट्स आप शेयर करना चाहेंगे स्टेज बड़ा जबरदस्त इंसिडेंट आया इसके? एक इंसिडेंट मैं जो शेयर करना चाहता हूँ जी। ये एडमिट कोर्स GDC बारामूला, जब मैं वहाँ पे एडमिशन लिया जी, बह टीन एज मज तमीज पकान, तो वहाँ पे एक साइंस एग्जीबिशन हुआ एट दैट टाइम। तो तम ऑडियंस तम सारी डॉक्टर। अच्छा। एंड मैं उसी की मैंने वहाँ पे एक सूफी एक सॉन्ग गाया और फिर एक डॉक्टर ने बोला ये मैं ख़त्म कर, तो तम वो दोपन बेटे आप उधर ही बैठ, मैं कुछ कहना चाहता हूँ स्टेज। ठीक है। तो फिर वो स्टेज पे आया और उसने बोला कि मैं इस बच्चे के लिए एक बात कहना चाहता हूँ। सो कथ वन कि मैं कोर MBBS पंजाबस मज, लेकिन MBBS करने के साथ साथ मैं वहाँ पे अपने जो हमारे यहाँ के शायर लोग हैं जी, सशकराल समद मीर साहब, वो तम स्टडी करान और स्टडी करते करते बस कह डेस्टिनेशन यसा रीच कर, कोई डेस्टिनेशन यसान वातन। लेकिन आज जो इस बच्चे ने कलाम सुनाया, आज मैं 25 सालों के बाद उस डेस्टिनेशन पे पहुंचा। कुछ कलाम उससे वो था वो जो है ना वो बगदाद पढ़ा पीर पीरा। तो इसी सॉन्ग पे उसने मुझे कहा कि आपने आज मुझे 25 सालों के बाद उस डेस्टिनेशन पे पहुंचा दिया। वो ये बड़ा ही एक दुआ उन्होंने मुझे की कि अल्लाह ताला आपके माँ बाप को सलामत रखे जिन्होंने आप जैसे बच्चे को जन्म दिया। हम भी तो बड़ा ही जबरदस्त दुआ करते हैं। अच्छा, क्योंकि हमारे पास प्रोग्राम में चंद ही लम्हात बचे हैं, हम यही चाहेंगे बैक टू बैक आप हमारे नाजरीन तक अब 9 बजे तक जो भी पहुंचाना चाहे हम भी सुनेंगे, हमारे नाज़रीन भी सुनेंगे। हम इजाजत लेके रखते हैं। एक पर इसमें एक कश्मीरी में और एक उर्दू में हो जाए, जैसे आपने नुसरत साहब की जो है परफॉर्म किया कवाली, तो उस तरह से एक हो जाए। ठीक है सर। अच्छा, आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया और नाज़रीन मोहतरम आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। आज भी आप हमारे साथ बराबर बने रहे। और 9 तो अभी नहीं बजे, वो जाहिर है इनके गाने से ही कंक्लूड होगा। बहुत बहुत शुक्रिया। कल फिर से लेकर आएंगे आप ही का मनपसंद प्रोग्राम जिसका नाम है गुड मॉर्निंग J&K। जी फुल हम पति में प्यारे, फुल हम पति में प्यारे, दिल गोता रिवलो। फुल हम पति में प्यारे, दिल गोता रिवलो, दिल गोता रिवलो, दिल गोता रिवलो। यारो लगई थसिकारे, यारो लगई थसिकारे, दिल गोता रिवलो। फुल हम पति में प्यारे, दिल गोता रिवलो, दिल गोता रिवलो। फुल हम पति में प्यारे। हजरत बल्बुजा गई, फरियाद बोझ म्यानी आ गई।
फरियाद बोझ म्यानी आ गई, फरियाद बोझ म्यानी आ गई, सनियस ततनी ला गई, सनियस ततनी ला गई, दर्शनदार वलो फुल हम पत में प्यारे